अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू ब्रास टैक्स। आई एम योर होस्ट मरियम चौधरी और हमारे साथ तशरीफ रखते हैं हमारे डिफेंस एनालिस्ट जाहिद हामिद साहब। जाहिद साहब ने पिछले 3 एपिसोड्स किए थे ग्लोबल इकोनॉमिक टेररिज्म पे एंड दिस इज द 4th पार्ट इन द सीरीज। वी वुड लाइक टू कंटिन्यू ऑन द सेम टॉपिक। जाहिद साहब, प्लीज डू टेल अस। देखिए मरियम, हमने पिछले 3 प्रोग्राम जहां कंक्लूड किए थे वो इस मकाम पर थे कि जब ये गोल्ड इकोनॉमी कन्वर्ट होती है पेपर इकोनॉमी में, पेपर इकोनॉमी कन्वर्ट होती है चेक्स में, चेक्स कन्वर्ट होते हैं क्रेडिट कार्ड्स में, क्रेडिट कार्ड जाते हैं डेबिट कार्ड्स की तरफ। इससे आगे ये किस तरफ जा रहे हैं, आज हम आपको इनका ये नापाक चेहरा भी दिखाएंगे। लेकिन इससे पहले हम कुछ बातें आपको बताना चाहें। देखिए, हम जो आपको इस ज़ायनिस्ट, इस दज्जाल के, इस कुफ्र के, इस मॉडर्न इकोनॉमिक सिस्टम की ये शक्ल दिखा रहे हैं वो इतनी खौफनाक है कि नेचुरल रिस्पॉन्स इंसान का ये है कि इंसान दहशत और खौफ में मुब्तला हो जाता है। लेकिन हम आपको पूरी तरह यकीन दिलाना चाहते हैं कि अल्लाह के फजल से ये जो देखने में ये इतने मजबूत लगते हैं नहीं, और इनमें बड़ी मेजर वीकनेसेस हैं। अगर ये इतने ताकतवर होते तो आज दुनिया को हड़प कर चुके होते। बहुत से इवेंट्स हैं जो उनके इख्तियार में नहीं है, ये अपनी चालें चल रहे हैं और अल्लाह अपनी चालें चल रहा है। अल्लाह खैरुल माकिरीन, जो अल्लाह कहता है कि ही इज द बेस्ट ऑफ द प्लानर। हर चीज इनके कंट्रोल में नहीं है। एक दफा इन्होंने जो इतने बड़े इकोनॉमिक सिस्टम को क्रिएट कर दिया है तो एक ऐसा भूत और एक ऐसा मॉन्स्टर बन गया है जो इनके खुद कंट्रोल में नहीं है, आप इससे बाहर निकलती जा रही है। अल्लामा इकबाल ने जो कहा था कि ये तहजीब अपने खंजर से आप खुदकुशी करेगी, तो ये वक्त हम बड़े नजदीक इंशाल्लाह अपनी आंखों से देखने जा रहे हैं। इससे पहले ये दुनिया में बड़ी तबाही मचाएंगे, वो ठीक है, वो नजर आ रहा है मामला। लेकिन ये सिस्टम ऐसा नहीं है जो अपने आप को सस्टेन कर सके और रहे। हम पिछली दफा डिजिटल इकोनॉमी पर आ गए थे। हम यहां पहुंचे थे कि अब इन्होंने निजाम एक इस तरह का, अभी सिर्फ अमेरिका की मिसाल अगर हम बात करें, उन्होंने निजाम एक इस तरह का मुतय्यन कर दिया है कि अमेरिकन सोसाइटी इज नाउ डिजिटल इकोनॉमी। वहां पे हर शख्स मखरूज है। इन लोगों ने पेपर छापना बंद कर दिया है। फॉर एवरी $1 ट्रिलियन ऑफ प्रिंटेड बैंक नोट्स ऑलमोस्ट $15 ट्रिलियन इज इन द इलेक्ट्रॉनिक करेंसी। रियल मनी है ही नहीं वहां पे। अब वो लोगों से कहते हैं कि आप डेबिट कार्ड इस्तेमाल कीजिए। इसका मतलब ये है कि बड़ा आपकी दुकान पे जाएं, खरीदारी करें, शॉपिंग करें, अपना डेबिट कार्ड दें, बड़ा रास्त आपके बैंक से पैसे निकाल लिए जाएंगे। आपको क्या जरूरत है पैसे इस्तेमाल करने की? तनख्वाहें आपके अकाउंट्स में आएंगी, डेबिट कार्ड से कटती रहेंगी, करेंसी की जरूरत क्या है? इससे आगे ये एक शैतानी खेल की तरफ जा रहे हैं। अब आज हम आपको उसकी ऐसी खौफनाक तस्वीरें, लिटरली फॉर अ सेकंड इंसान पर वाकई खौफ तारी होता है कि ये करने क्या जा रहे हैं। देखिए, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का एक बहुत बड़ा नुकसान क्या है। ये दुनिया में इंसान किसी भी जगह डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड जब इस्तेमाल करता है तो उस ट्रांजैक्शन को उनके कंप्यूटर लॉग करते हैं। मालूम होती है कि ये इस जगह पे इस शख्स ने ये ट्रांजैक्शन की है। आप सिंगापुर में आप बैंक से पैसे ड्रॉ करें, या सिंगापुर में या मलेशिया में या फार ईस्ट में किसी जगह जाके, जापान में आप होटल में चेक इन करें, या किसी कॉफी शॉप में कॉफी पिए, या न्यूयॉर्क में आने के बाद आप कोई कपड़े खरीदें, या आप कोई एयरलाइन टिकट साइप्रस से और टर्की का बुक करें, वॉट एवर यू डू, क्रेडिट कार्ड से जब आप डेबिट कार्ड से पेमेंट कर रहे हैं तो ये हर इंसान की एक एक जिंदगी की मूवमेंट पर निगाह रखे हुए हैं। दे आर लॉगिंग योर एवरी मूवमेंट। जहां जहां दुनिया में ट्रैवल कर रहे हैं, हर इंसान पर निगाह रखना इनके लिए आसान हो जाता है। आपको याद होगा कि अमेरिकन डॉलर पर इन्होंने एक आंख बनाई हुई है जिसका हमने पिछले प्रोग्रामों में जिक्र किया था। ये आई ऑफ द लूसीफर, ऑल सीइंग आई कहलाती है। एक ऐसी आंख जो पूरी दुनिया पे निगाह रखे हुए है। ऐसी आंख जाहिद साहब न्यूयॉर्क के अंदर सबवे स्टेशन पे भी पाई जाती है और काफी लोकेशंस है अमेरिका में जहां आपको ये निशान नजर आएगा। वो ये रिमाइंड कराते हैं इंसानों को, हर लोगों को याद कराते फिर रहे हैं कि हम तुम्हें हर जगह से देख रहे हैं, हम तुम्हें हर जगह मॉनिटर कर रहे हैं। इनका जो अल्टीमेट गोल है, ये खुद अपने ज़ायनिस्ट अपने मुंह से कह चुके हैं कि हम दुनिया में एक ग्लोबल एम्पायर, एक ग्लोबल गवर्नमेंट बनाना चाहते हैं जहां दुनिया का हर इंसान हमारा गुलाम होगा, हर इंसान की हर मूवमेंट हम ट्रैक करेंगे। दुनिया का कोई इंसान इस सिस्टम से बाहर निकल के ऑपरेट नहीं कर सकता। ये सारा सिस्टम इन्होंने अचीव कर लिया है क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड से। ना सिर्फ ये कि मखरूज किया कौम को, एट द सेम टाइम ये इंटेलिजेंस के लिए इनकी एक इतना बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी खुद ब खुद इन्होंने डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड्स के जरिए क्रिएट कर ली है कि दुनिया में इंसान किसी भी जगह पे होगा ये उसको ट्रैक कर सकते हैं। दे नो एग्जैक्टली व्हाट ही इज डूइंग, इसने कहां कोई ट्रांजैक्शन की है, क्या क्या ट्रांजैक्शन की है, आपकी जिंदगी का कोई पहलू खुफिया नहीं होता। अगले से एक स्टेप आगे जा रहे हैं। अमेरिका में इन्होंने कहा जब डेबिट कार्ड तक बात आ गई, दे हैव मूव्ड ऑन टू RFID चिप्स, यानी एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स हैं। अब आइडियाज इन्होंने ये फ्लोट किया है कि आपको डेबिट कार्ड कैरी करने की जरूरत नहीं है, हम इलेक्ट्रॉनिक सर्किट आपके जिस्म में दाखिल कर देंगे, यानी आपके हाथों में
یا آپ کے جسم میں انجیکشن کے ذریعے وہ الیکٹرانک چپس داخل کر دی جائیں گی. وہ چپس آپ کی ڈرائیونگ لائسنس بھی ہوں گی, آپ کا شناختی کارڈ بھی ہوں گی, آپ کا بینک اکاؤنٹ بھی ہوں گی. کیا یہ والنٹری انسرشن ہوگی؟ کیا ان لوگوں کو معلوم ہوگا کہ ہمارے اندر ایسا چپ انسرٹ کیا جا رہا ہے؟ انہوں نے میڈیا کے ذریعے ایک کیمپین بلڈ کی ہے اب یہاں پہ کہ امریکن, دیکھیے میں پہلے بتایا تھا کہ دنیا کی سب سے احمق قوم امریکن ہے. ان کو جو چاہیے دے دیں وہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, اور جو میڈیا ان کو پریزنٹ کرتا ہے وہ اس کو اس طرح ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ جس طریقے سے یہ اللہ کی طرف سے کوئی حکم آیا ہوا. امریکنز اب خود والنٹیئر کر رہے ہیں کہ RFID چپس کو اپنے جسم میں داخل کریں. اب ہوگا کیا؟ بیسکلی what they are saying is کہ آپ اپنے اندر چپس ڈال لیجیے. دنیا میں آپ کہیں بھی, خاص طور پر امریکہ میں آپ کہیں بھی ٹریول کریں گے, آپ کو شاپنگ کرتے ہیں, ٹکٹ خریدتے ہیں, کوئی اپنے ہوٹل میں چیک ان کرتے ہیں, تو آپ کو کوئی کیش, کوئی کارڈ کیری کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ جائیے, آپ کے اوپر سے صرف وہ ٹیپ کر کے وہ اپنے ڈیجٹ اور ریڈنگ, اپنی میٹر ریڈنگ آپ کی لے لے گا وہ, اینڈ یو ول بی فری. آپ کو کوئی نہ کیش کیری کرنا ہے نہ کریڈٹ کارڈ. دیٹ از ٹرو فریڈم. ایکچوئل مارکیٹنگ اس طرح کی جا رہی ہے. ایکچوئل مارکیٹنگ یہ کی جا رہی ہے کہ آپ دنیا میں کہیں بھی ہوں گے, آپ کی سیکورٹی کے لیے ہم آپ کو ٹریک کریں گے. یعنی واٹ دے آر سیئنگ از چونکہ ٹیررزم اور دہشت گردی آپ کی بہتری کے لیے, آپ کی بہتری کے لیے کہ آپ ہمارے غلام بن جائیں. اینڈ امیرکنس آر بائنگ دس. انہوں نے جو کرمنلز ہیں ان میں تو یہ سسٹم ڈالنا شروع کر دیا ہے انوالنٹری, ان کی مرضی کے بغیر, یہ کہہ کر کہ ان کو خفیہ خطرناک لوگ ہیں, ٹیررسٹ ٹیگنگ کی جا رہی ہے. جیسے کتے کو ڈاگ ٹیکس دیے جاتے ہیں, اب انسانوں کو یہ ٹیکس دے رہے ہیں. ناؤ واٹ دے آر ڈوئنگ از کہ اب جس انسان کو انہوں نے پکڑنا ہے اپنے اس امریکن سسٹم میں, صرف یہ کریں گے کہ اس کی چپ آف کر دیں گے الیکٹرانکلی. سو واٹ ول ہیپن از کہ نہ وہ شخص ڈرائیونگ لائسنس اس کا کام کرے گا, نہ بینک اکاؤنٹس ہوں گے اس کے پاس, نہ وہ کہیں ٹریول کر سکے گا, نہ چیک ان کر سکے گا. اور انہوں نے جگہ جگہ شہر میں, جیسے آپ نے آنکھوں کی بات کی نا, ویسے جگہ جگہ یہ سینسرز لگا رہے ہیں کہ ایک انسان جب اس ایریا سے, ریلوے اسٹیشن سے یا ایئرپورٹ سے گزرے گا تو خود بخود اس کی ڈاکومنٹیشن ہوتی رہے گی کہ یہ شخص جس میں ٹیگ لگا ہوا ہے یہ یہاں سے گزر کے گیا ہے, اور جس شخص کا ٹیگ آف ہوگا اس کو وہی روک لیں گے. یعنی پورا شہر جیل خانہ بن جائے گا, کوئی انسان موو نہیں کر سکے. یہ ہائپوتھیٹیکل سیناریوز, کہانیاں نہیں بتا رہے ہیں ہم آپ کو. انہوں نے ریئل انسانوں میں ٹیکس ڈالنے شروع کر دیے ہیں امریکہ میں, ان دا نیم آف سیکورٹی, ان دا نیم آف لبرٹی اینڈ فریڈم, ان دا نیم کے ساتھ آپ آزاد ہو جائیں گے, آپ کو آسانی ہے, آپ کو سہولت ہے. دیکھیے انہوں نے سارے فراڈ اسی طرح شروع کیے تھے کہ آپ سونا کیوں اٹھا کے پھرتے ہو, تمہاری جان عذاب میں ہوتی, کوئی لوٹ کے لے جاتا. ڈاکو بھی ان کے اپنے ہی ہوتے تھے, لہٰذا سونا ہمارے پاس جمع کرا دیجیے اور ہم سے کاغذ کی رسیدیں لے لیں. کچھ عرصے بعد جب رسیدیں بھی چھاپنی بند کر دی تو کہا کیا تکلیف کرتے ہو, چیک بک لے جاؤ, سارے کام اسی پہ ہو جائیں گے. اسی طرح انہوں نے کہا کہ کتنی زندگی آسان ہے کہ سارے کام کریڈٹ کارڈ سے تم کر لو, نہ تمہیں کیش لے کے جانا پڑے. ناؤ سیم تھیم دے آر سیلنگ ٹو دا پیپل کہ صاحب آپ RFID چپس اپنے وجود میں ڈال لیجئے اور آپ اس کے بعد آزاد ہو جائیں گے. یہ ایکسپیریمنٹیشن یہ امریکن قوم کے ساتھ کر رہے ہیں, ابھی دنیا میں انہوں نے نہیں شروع کیا. یہ اس کی ایڈیشنل جو استعمال وہ یہ کر رہے ہیں کہ یہ چپس سیٹلائٹ ٹریکنگ سسٹم سے بھی ٹریک ہو سکیں گے. یعنی دنیا میں وہ شخص کسی جگہ جائے گا, یہ اس کو ٹریک کر رہے ہوں گے. کین یو امیجن کہ کائنات میں اس سے بڑی غلامی کا کوئی پلان تیار کیا گیا؟ دیکھیے ہم جس دور میں رہ رہے ہیں نا, اس دور کے بارے میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی احادیث مبارکہ میں بیان کیا تھا تو اس کو باب الفتن میں لکھا جاتا ہے, یعنی فتنوں کا باب, چیپٹر آف فتناز. یعنی احادیث کی کتابوں میں بھی اس دور کو اس طرح ذکر کیا جاتا ہے. حضور نے جو نشانیاں بتائی ہیں اس دور کی کہ فتنے ہمارے گھروں میں اس طرح داخل ہو رہے ہوں گے جیسے بارش کے قطرے گھس رہے ہوتے ہیں. یہ اتنی انپریسیڈنٹڈ کرائسس ہے, اتنا انپریسیڈنٹڈ نظام ہے کہ جس اب سمجھ میں آتی ہے بات ہم کو کہ کیوں تمام نبیوں نے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو دجال کے فتنوں سے ڈرایا تھا. زید صاحب آپ نے بس کے کانسیپٹ انٹروڈیوس کرایا ہے, اسپیشلی اس کو سائنس فکشن موویز میں ہم نے مینشن دیکھا ہے, لیکن یہ نہیں سنا تھا کہ ایکچولی ریالٹی میں بھی ایسا ہونے لگا ہے. لیکن اس ٹاپک پہ ہم جاری رکھیں گے. بفور دیٹ وی ہیو ٹو کٹ ٹو اے شارٹ کمرشل بریک.